जिंदगी के सबसे बड़े मसाइल का हल किसी लंबी चौड़ी बहस में नहीं, बल्कि सिर्फ एक गहरी बात में छुपा होता है। और आज हम आपके लिए वो लाजवाल दानिश लेकर आए हैं जो न सिर्फ आपके सोचने का अंदाज बदल देगी, बल्कि आपके दिल को वो सुकून देगी जिसकी आपको तलाश है। ये वो अल्फाज हैं जो सदियों की गहराइयों से अभर कर आए हैं, जो नस्ल दर नस्ल इंसानों की रहनुमाई करते रहे हैं और जिन पर अमल करके आप अपनी ज़िंदगी को एक नई, रोशन और कामयाब समत दे सकते हैं। तो आइए इन कीमती अक़वाल के इस रूह परूर सफ़र का आगाज़ करते हैं जो बुराह रास्त आपकी रूह पर दस्तक देंगे और आपके क़ल्ब की गहराइयों में एक नई रोशनी जला देंगे। अगर तुम अपनी ज़िंदगी में हकीकी सुकून और इत्मीनान क़ल्ब चाहते हो तो दूसरों के लिए वही रास्ता पसंद करो जो तुम अपने लिए चाहते हो, क्योंकि जो बीज तुम आज उस धरती की मिट्टी में बो रहे हो वही फसल तुम्हें मुस्तकबल की फसल काटने के मौसम में काटनी पड़ेगी। नेकी कभी ज़ाया नहीं होती, चाहे उसे कोई देखे या ना देखे, चाहे कोई उसका एतराफ़ करे या चुप रहे, क्योंकि अल्लाह की ज़ात हर उस नेकी को अपने इल्म में महफूज कर लेती है जो किसी कमज़ोर हाथ ने कभी की हो। वो दिलों के हाल से खूब वाकिफ़ है, वो उन नीयतों को भी जानता है जो अभी अल्फाज का लिबास नहीं पहन सकें। इसलिए अपनी नीयत को हमेशा पाक और साफ रखो, क्योंकि नीयत ही वो बुनियाद है जिस पर हर अमल की इमारत खड़ी होती है। याद रखो कि मेहनत कभी रायगा नहीं जाती। हर कतरा जो पसीने की सूरत में गिरता है वो एक दिन समंदर बनता है। हर ईंट जो मजदूर अपने खून पसीने से रखता है वो एक दिन महल बनकर चमकती है। अल्लाह ने खुद वादा किया है कि हर मुश्किल के बाद आसानी है। ये वादा एक बार नहीं बल्कि 2 बार किया गया है, क्योंकि शायद वो जानता था कि इंसान दर्द में इस वादे को भूल जाता है। इसलिए परेशानियों के घटाटोप इंधेरे में हिम्मत हारने के बजाय सब्र से काम लो, क्योंकि सब्र वो सवारी है जो अपने सवार को कभी गिरने नहीं देती। वो ताकत है जो इंसान को थकने के बावजूद चलाती रहती है। दोस्तों का इंतखाब हमेशा सोच समझकर और पूरी बसीरत से करना चाहिए, क्योंकि एक बुरा दोस्त इस कोयले की तरह है जो अगर गर्म हो तो तुम्हारे हाथ जला देता है और अगर ठंडा हो तो तुम्हारे हाथ काले कर देता है। यानी उससे हर हाल में नुकसान ही नुकसान है। सहीबत का असर पानी की तरह होता है जो बर्तन की शक्ल अख्तियार कर लेता है। तुम जिन लोगों के साथ उठते बैठते हो तुम भी इन जैसे बनते चले जाते हो, चाहे तुम्हें उसका एहसास हो या ना हो। इसलिए हमेशा इन लोगों की सोहबत अख्तियार करो जो तुम्हें अच्छाई की तरफ बुलाएं, जो तुम्हारी गलतियों पर प्यार से रोकें, जो तुम्हारी कामयाबी पर खुश हों और तुम्हारी मुश्किल में तुम्हारे साथ खड़े हों। अपने ख्वाबों को हकीकत में बदलने के लिए सिर्फ ख्वाब देखना काफ़ी नहीं, सिर्फ आंखें बंद करके उम्मीदों की दुनिया में रहना काफ़ी नहीं, बल्कि उठना पड़ता है, कदम उठाना पड़ता है, ठोकरें खानी पड़ती हैं और फिर संभल कर दोबारा चलना पड़ता है। हर रकावट को एक नया सबक समझकर आगे बढ़ना चाहिए, क्योंकि गिर कर संभलने वाला ही असल फातेह कहलाता है। और जिसने कभी हार नहीं मानी, जिसने हर गिरने के बाद उठना सीखा, उसे दुनिया की कोई ताकत कभी मुस्तकिल तौर पर नहीं गिरा सकती। हज़रत अली का फरमान है कि अक्लमंद वो है जो बोलने से पहले सोचे और जाहिल वो है जो बोलने के बाद सोचे। कितनी सादा मगर कितनी गहरी बात है ये कि बस बोलने से पहले एक लम्हे के लिए रख जाओ, सोचो कि ये अल्फाज कहाँ जाएंगे, किस दिल तक पहुँचेंगे और क्या असर छोड़ेंगे। अपनी ज़बान को काबू में रखना एक ऐसी हिकमत है जो देखने में आसान लगती है मगर अमल करने में बहुत कम लोगों को मैसर होती है, और जिन्हें ये नामत मिल जाती है वो बहुत सी आफतों से खुद ब खुद महफूज हो जाते हैं। रिश्तों में दरारें इस वक्त आती हैं जब हम एक दूसरे की बात को समझने के बजाय सिर्फ जवाब देने के लिए सुनते हैं, जब हम दिल को नहीं
بلکہ زبان کو آگے رکھتے ہیں۔ اگر تعلقات کو مضبوط رکھنا ہے تو درگزر کرنا سیکھو، کیونکہ جو انسان معاف نہیں کر سکتا وہ خود بھی ایک قید میں رہتا ہے، وہ اپنے ہی غصے کا قیدی ہوتا ہے۔ حضرت علی کا قول ہے کہ معاف کرنا سب سے بڑی بہادری ہے، کیونکہ بدلہ لینا تو ہر کمزور بھی کر لیتا ہے، مگر معاف کر کے کسی کو شرمندہ کر دینا صرف عظیم انسانوں کا کام ہے، جن کی روح اونچی اور دل کشادہ ہوتا ہے۔ اپنے نفس کی اصلاح پر توجہ دو، اپنے اندر جھانکو اور دیکھو کہ کہاں کمی ہے، کہاں اصلاح کی ضرورت ہے، کیونکہ جو شخص اپنے آپ کو نہیں بدل سکتا وہ دنیا کو کیا بدلے گا؟ جو اپنے گھر کو روشن نہیں کر سکتا وہ محلے میں روشنی کیسے پھیلائے گا؟ سچی تبدیلی ہمیشہ اندر سے شروع ہوتی ہے۔ جب اندر کا روشن ہو جائے تو باہر کی دنیا خود بخود خوبصورت نظر آنے لگتی ہے۔ حضرت علی نے فرمایا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارا نام زندہ رہے تو اپنی اولاد کو اچھے اخلاق کا تحفہ دو، انہیں محبت، صبر اور دیانت کا درس دو، کیونکہ نیک اولاد باپ کے لیے صدقہ جاریہ ہوتی ہے جو مرنے کے بعد بھی اس کے لیے ثواب کماتی رہتی ہے۔ تمہاری اصل وراثت تمہاری جائیداد نہیں بلکہ تمہارے بچوں کی تربیت ہے، وہ اخلاق جو تم ان کی روح میں بو رہے ہو، وہ قدریں جو تم ان کے دل میں اتار رہے ہو۔ کامیابی کی پہلی سیڑھی اپنی غلطیوں کو تسلیم کرنا ہے، اپنی کوتاہیوں کو ماننا ہے، اپنے آپ سے ایمانداری کرنا ہے، کیونکہ جو شخص ہمیشہ اپنے آپ کو صحیح سمجھتا ہے وہ کبھی نہیں سیکھتا، اور جو نہیں سیکھتا وہ کبھی نہیں بڑھتا۔ اصل بہادر وہ ہے جو اپنے غصے پر قابو پائے، خاص طور پر اس وقت جب وہ اسے نافذ کرنے کی پوری طاقت رکھتا ہو، کیونکہ طاقت کو روکنا طاقت کے استعمال سے زیادہ مشکل ہے۔ حضرت علی کا فرمان ہے کہ بزدل وہ ہے جو حق بات جانتے ہوئے بھی خاموش رہے اور ظالم کا ساتھ دے۔ حق کی آواز بلند کرنا ہمیشہ آسان نہیں ہوتا، کبھی کبھی اس کے لیے قیمت بھی چکانی پڑتی ہے، مگر جو شخص حق کا ساتھ دیتا ہے وہ تاریخ میں زندہ رہتا ہے۔ اس لیے ہمیشہ سچائی کا علم بلند رکھو، چاہے اس کے لیے تمہیں تنہا ہی کیوں نہ لڑنا پڑے، کیونکہ سچ کبھی مرتا نہیں۔ جھوٹ چاہے کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو، ایک دن ریت کے محل کی طرح ڈھا جاتا ہے۔ رشتوں کی بنیاد اعتبار پر ہوتی ہے، اور جہاں شک پیدا ہو جائے وہاں محبت کی وہ نازک خوشبو ختم ہو جاتی ہے جو سالوں میں بنی ہوتی ہے۔ اپنے پیاروں پر بھروسہ کرنا سیکھو، چھوٹی چھوٹی باتوں کو نظر انداز کرو، کیونکہ کوئی بھی انسان مکمل نہیں ہے، اور اگر ہم صرف کمیوں کو دیکھیں تو کوئی بھی ساتھ نہیں رہ سکتا۔ جو رشتوں کو سنبھالنا جانتا ہے وہی زندگی کو سنبھالنا جانتا ہے۔ انسان کی قدر اس کے لباس سے نہیں بلکہ اس کے اخلاق سے ہوتی ہے، اس کے کردار سے ہوتی ہے، اس کے عمل سے ہوتی ہے۔ قیمتی لباس تو بازار میں دولت سے خریدا جا سکتا ہے، مگر بہترین اخلاق وہ وراثت ہے جو صرف خوش نصیبوں کو ملتی ہے، جو تربیت کے صبر آزما سفر سے گزر کر حاصل ہوتی ہے، اور یہی وہ صفت ہے جو انسان کو انسانیت کی اس بلندی پر کھڑا کر دیتی ہے جہاں دنیا کی کوئی دولت نہیں پہنچا سکتی۔ ہمیں امید ہے کہ دانش اور حکمت سے بھرپور یہ باتیں آپ کے دل کی گہرائیوں میں اتر گئی ہوں گی، اور آپ کو اپنی زندگی کے بہت سے سوالوں کے جواب مل گئے ہوں گے، کیونکہ اچھی بات ایک ایسا بیج ہے جو اگر دل کی زمین میں بو دیا جائے تو وہ ہمیشہ کامیابی اور سکون کے پھل دیتا ہے۔ اگر آپ کو یہ باتیں پسند آئی ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم اسی طرح کا مزید بہترین اور سبق آموز مواد آپ کے لیے لاتے رہیں تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور کمنٹ سیکشن میں ہمیں بتائیں کہ کون سا قول آپ کے دل کو سب سے زیادہ چھو گیا ہے،
کیونکہ آپ کی رائے ہمارے لیے بہت قیمتی ہے۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، تاکہ ہم اور آپ حکمت کے اس سفر میں ہمیشہ ساتھ رہیں اور مل کر اپنی زندگیوں کو بہترین بنا سکیں۔